अस्सलाम अलैकुम। आदाब। आप देख रहे हैं एशियन टाइम्स मीटा ATM एजुकेशन अपडेट। औम तशक्कुर की पुरवकार तकरीब असातिज़ा किराम का पाक फ़ौज को खराजन तहसीन महकमा तालीम हैदराबाद के अफसरान की गैर हाज़िरी पर इजहार अफसोस। खबर की तफसील हैदराबाद से अहम खबर शामिल करते हैं, जहां 24 मई 2025 को औम तशक्कुर की एक पुरवकार और जज्बाती तकरीब दुआ हा लतीफ़ आबाद निम्बोस 11 में मुनक़िद हुई। इस तकरीब का एहतमाम पीपल्स एजुकेशन एम्प्लॉइज़ एसोसिएशन कराची सिंध और हैदराबाद डिवीज़न की जानिब से हैदराबाद के डिवीज़न के चीफ ऑर्गेनाइज़र शहजाद शेख की सरबराही में किया गया, जिसमें डिवीज़न भर से आए हुए सैकड़ों असातिज़ा, नॉन टीचिंग स्टाफ, क्लर्क और तालीमी कारकुनान ने भरपूर शिरकत की। तकरीब में वतन से महब्बत, यकजहती और अफ़वाजन पाकिस्तान के साथ इज़हार अक़ीदत का शानदार मुज़ाहरा देखने को मिला। पीपल्स एजुकेशन एम्प्लॉइज़ एसोसिएशन के सदर एजाज बेग ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि पाक फ़ौज हमारी सरहदों की मुहाफ़िज़ है। उनके जज्बे, इसार और कुर्बानियों की बदौलत आज हम सुकून से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। औम तशक्कुर न सिर्फ अफ़वाजन पाकिस्तान से महब्बत का इजहार है, बल्कि नई नस्ल में हुब्बल वतानी बेदार करने का एक मुअस्सिर ज़रिया भी है। इसी तरह चीफ ऑर्गेनाइज़र हैदराबाद डिवीज़न शहजाद शेख ने कहा कि असातिज़ा ने आज जिस जोश व जज्बे से औम तशक्कुर में शिरकत की, वो इस बात का सबूत है कि कौम अपने सिपाहियों के साथ खड़ी है। तकरीब में शायन कौसर हसन कयूम, शाइस्ता जरदारी, नासिर इमरान बख्शी, असरार शाह, ज़ैन अलाब्दीन, गुलफाम नबी और दीगर रहनुमाओं ने भी शिरकत की और अफ़वाजन पाकिस्तान के किरदार को खराजन तहसीन पेश किया। इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी नासिर इमरान बख्शी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शदीद गर्मी, लोड शेडिंग और हब्स के बावजूद असातिज़ा, क्लर्क और ख़वातीन की बड़ी तादाद की शिरकत इस बात की दलील है कि पाकिस्तान की 24 करोड़ अवाम अपनी फ़ौज के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। दूसरी तरफ तकरीब में महकमा तालीम हैदराबाद डिवीज़न के किसी भी अफसर, TODO नुमाइंदे की गैर हाज़िरी पर गहरी तशवीश का इजहार किया गया। सदर एजाज बेग ने कहा कि ऐसे कौमी नौयत के प्रोग्राम में अदम दिलचस्पी एक अफसोसनाक रवैया है और उससे इदारे की संजीदगी पर सवाल उठते हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि महकमा तालीम के मुताल्लिका अफसरान के इस रवैये का नोटिस लिया जाए। तकरीब के मुंतज़मीन में चीफ ऑर्गेनाइज़र हैदराबाद डिवीज़न शहजाद शेख, गुलफाम नबी, अतिया बलोच, अफजल खान, ज़रार अहमद, मोहम्मद सफदर आराइन, मजहर कंबो और दीगर शामिल थे। मीडिया टीम के फ़राइज़ अली बख्शी और मुईज़ हुसैन ने अंजाम दिए। औम तशक्कुर की ये तकरीब हुब्बल वतानी, यकजहती और अफ़वाज पाकिस्तान के साथ वफ़ादारी का अमली मुज़ाहरा साबित हुई, जो तालीमी शोबे की कौमी ज़िम्मेदारियों के इजहार की एक रोशन मिसाल है। मेरा नाम एजाज बेग है। मैं इस शेर के साथ अपनी बात शुरू करूंगा। जो तो अहिंसा का पुजारी हूं मगर याद रहे, यूं तो अहिंसा का पुजारी हूं मगर याद रहे, खंजरे बुखार भी बन जाऊंगा। घर मेरी विदाई पे कोई आंच आई तो कलम छोड़ के तलवार भी बन जाऊंगा। इस डिपार्टमेंट में, एजुकेशन डिपार्टमेंट में पहली मर्तबा पीपल्स पार्टी ने किसी एसोसिएशन को लॉन्च किया। मैं शुक्रगुजार हूं पीपल्स पार्टी का। मैं शुक्रगुजार हूं सिंध के सदर हबीबुद्दीन जुनैदी का। मैं शुक्रगुजार हूं कराची के प्रेसिडेंट असलम समूह साहब का। मैं शुक्रगुजार हूं अपने दोस्तों और साथियों का जो मेरे साथ जुड़कर कराची व सिंध में काम कर रहे हैं। मैं मीरपुर खास वालों का भी शुक्रगुजार हूं। मैं हैदराबाद के लोगों का भी शुक्रगुजार हूं। हैदराबाद में पीपल्स एजुकेशन की तरफ से चीफ ऑर्गेनाइजर जनाब शहजाद शेख साहब को बनाया गया है और मैं उम्मीद करता हूं
کہ جس تیزی سے پورے سندھ میں پیپلز ایجوکیشن امپلائیز ورک کر رہی ہے امپلائیز کے لیے، میں سمجھتا ہوں کہ حیدرآباد سے بھی حیدرآباد کے امپلائیز بھی اس ایسوسی ایشن سے فیضیاب ہوں گے۔ ویسے تو یہ پروگرام پاک افواج کے لیے ہے کہ ہم انہیں خراج تحسین پیش کریں اور ان کا شکریہ ادا کریں۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ بھارت اپنے زون میں حملہ تو کر گیا، لیکن اس کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ ہم تھوڑے ہونے کے باوجود بھی بہت طاقتور ہیں، کیونکہ ہمارے پاس دل موجود ہے، ہمارے پاس پیپلز پارٹی جیسی قیادت موجود ہے، ہمارے پاس ایک بہادر آرمی موجود ہے، ہمارے پاس ایک بہادر نیوی موجود ہے، اور سب سے بڑھ کر ہمارے پاس ایک بہادر ایئر فورس موجود ہے۔ میں شکر گزار ہوں شہزاد صاحب کا کہ انہوں نے یہ پروگرام رکھا اور حیدرآباد میں یہ پروگرام کامیاب ہوا۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ پروگرام ایسے ہی چلتا رہے گا، اور اس تھوڑی سی جھڑپوں کے درمیان جو لوگ شہید ہو گئے ان لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں، شہیدوں کے لیے دعا کرتا ہوں، اور آپ تمام لوگوں سے بھی امید رکھتا ہوں کہ افواج پاکستان کے جو لوگ شہید ہو گئے ان کے لیے دعا کریں۔ اور آخر میں یہ ایک شعر کہوں گا میں، مسئلے مشکل ہیں تو مشکل ہی سے آسان ہوں گے، مسئلے مشکل ہیں تو مشکل ہی سے آسان ہوں گے، ابھی ہم چند روز اور پریشان ہوں گے، وقت اپنا ہے مگر وقت نہیں ہے اپنا، وقت آیا تو ہم ہی لوگ سلیماں ہوں گے۔ نعرہ بھٹو! پاکستان! پاکستان! لا الہ الا علیہ توکلت ورب العرش العظیم۔ دوستو، آج کا پروگرام ہم نے افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمد شہزاد ہے، محمد شہزاد شیخ، پیپلز ایجوکیشن امپلائیز حیدرآباد ڈسٹرکٹ کا چیف آرگنائزر، جو ہمارے پیار کرنے والے محبت کرنے والے مرزا اعجاز محبت سے بنے، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے ان کی کہے ہوئے احکامات پر عمل کرنے کو بہتر انداز میں کام کریں۔ میں آگے بات کرنا چاہوں گا محترم جناب مہمانان گرامی اور میرے اساتذہ کا اور محکمے کے موٹی اخلائی بہنوں بھائیوں، صرف ایک کو چھوڑ کر کے لیے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ میری بھائی نہیں ہمیں ایک کو چھوڑ کر، یعنی میری بھائی نہیں ہمیں۔ السلام علیکم، خوش آمدید، شکریہ آپ سب کا قیمتی وقت دینے کا۔ آج ہم اظہار تشکر کر رہے ہیں اللہ پاک کے حضور، اس نے ہماری فوج کو، جو کہ دنیا کی جانی مانی دلیر فوجی، جس نے ہمارے موجود کا فوجی سربراہ محترم فوجی سربراہ چیف آف آرمی اسٹاف بہادر لیڈر فوجی لیڈر عطا فرمایا، جو ناقابل تسخیر فوج کا سالار ہے، جس کی سربراہی میں ہماری فوج کے جوانوں نے بھارت کی تمام مہارتوں کو چکنا-چور کر کے ان کی اپنی زمین پر انہیں کی مٹی کو چڑھا دیا اور ان کو ملیا بیٹھ کر دیا۔ اب تھوڑا سا میں آگے بات کرتا ہوں۔ اب میں تھوڑا سا آگے بات کرتا ہوں۔ زندہ باد۔ میں تھوڑا آگے آتا ہوں اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں ہماری پیپلز ایجوکیشن ایسوسیشن، جو کہ محترم بانی مرزا اعجاز شیخ کی سربراہی میں پیپل لیبر بیرو سے الحاق کے معارض مولود میں آئی، جس کے مقاصد اسکول، اساتذہ، الیکٹریکل اسٹاف اور اسٹاف کے بنیادی حقوق دلانا ہے اور ان کے مسائل کے حل میں آنے والی تمام رکاوٹوں کو ختم کرنا ہے۔ لیکن یہ سب عمل کی کامیابی جب ہی ممکن ہے جب ہم سب میں اتحاد ہوگا۔ ویسے تو سبھی جانتے ہیں اتحاد میں بڑی برکت ہے، اور ہم انشاءاللہ
इंशाअल्लाह इत्तेहाद की मदद से तमाम मसाइल हल कराएंगे, क्योंकि हम कायदे अवाम जनाब जुल्फ़िकार भुट्टो के इनकलाबी जाले मजदूरों इब्लाज के हकूक़ की जंग में सबसे अव्वल के कायदे थे और रहेंगे। आखिर में एक बार फिर मैं आने वाले मुझे मेहमानों को इनकलाबी जालों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त दिया। आखिर में शेर के साथ अपनी बात मुकम्मल करता हूँ। ये कह रही है इशारों में गर्दी से गर्दू, ये कह रही है इशारों में गर्दी से गर्दू कि जब हम कोई सख्त इनकलाब देखेंगे इंशाअल्लाह। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम हैदराबाद आए हैं पीपल्स एजुकेशन एम्प्लॉइज़ एसोसिएशन की तरफ से अलहाक पीपल लेबर ब्यूरो असलम समो साहब की हिदायत पे हम यहाँ हैदराबाद आए हैं तशक्कुर अफ़वाज पाकिस्तान के सिलसिले में। यहाँ पे बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ और यहाँ के लोगों ने बहुत कोऑपरेट किया और बहुत ज़्यादा तादाद में इस प्रोग्राम में शरीक हुए। हम हैदराबाद के लोगों के शुक्रगुज़ार हैं और हम उम्मीद करते हैं कि वो आज के बाद हमसे जुड़ के एजुकेशन में काम करेंगे और अफ़वाज पाकिस्तान की सपोर्ट करेंगे। और हम क्या कहते हैं, हमारी जो हुकूमत है वो इस मामले में बिल्कुल हमें सपोर्ट करेगी और हम अफ़वाज पाकिस्तान के साथ हैं और हम शुक्रिया अदा करते हैं पाक अफ़वाज का। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक अफ़वाज जिंदाबाद। शुक्रिया। पाकिस्तान में जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जब 1965 की जंग हुई थी तो हिंदुस्तान को उस वक़्त ये सोच लेना चाहिए था कि ये वो कौम है जो अपने पेट पर बम बांध कर टैंकों के नीचे लेट गए दिफा पाकिस्तान के लिए। ये वो कौम है जो अपनी मौत को शहादत का दर्जा समझकर मौत के लिए 24 आवर तैयार रहती। हम वो कौम हैं जो नमाज़ों के अंदर अपनी शहादत की दुआएं मांगते हैं। हमने अपने पेट पर बम बांधकर 1965 में भी मुल्क का दिफा किया। अब तो हम अल्हम्दुलिल्लाह जदीद टेक्नोलॉजी है, हमारे पास एटम बम है। हम पाकिस्तान बल्कि दुनिया के हम सुपर पावर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामिक जो ममालिक हैं हम उनके सुपर पावर हैं। तो पाकिस्तान की तरफ जो आंख उठाकर देखेगा, जिस तरह हमारी शाहीनों ने उनकी आंखें निकाल दी, इंशाअल्लाह ताला हम पूरी दुनिया को ये बावर कराना चाहते हैं कि आज इंटरनेशनल स्तर पर पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान नेवी ने जो अपनी धाक बिठाई है और दुनिया ने ये तस्लीम किया कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है वो दुनिया की ताकतवर तरीन फ़ौज है। हमारा ईमान है ताकतवर तरीन सुपर पावर अल्लाह है। अल्लाह के बाद हमारी फ़ौज है। हमारे मुल्क की दिफा के लिए, मुल्क की सालमियत के लिए, मुल्क की बका के लिए इंशाअल्लाह ताला हम अपने मुल्क का दिफा करना जानते हैं। भारत या दुनिया की कोई और ताकत अगर हमारे मुल्क की तरफ आंख उठाकर देखेगी तो इंशाअल्लाह, अभी तो इनके तैयारी तबाह की है, हम इंशाअल्लाह उन ममालिक को नेस्त व नाबूद कर देंगे अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। अभी हमारे पास हैदराबाद डिवीज़न के असातिज़ा बिरादरी के एक और रहनुमा मज़हर कम्बो साहब हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट के साथ ही यहाँ हमारे चीफ ऑर्गेनाइजर खड़े हुए हैं जिन्होंने आज ये ऑर्गेनाइजर में अपने हाई कमान के हाथों से आर्डर लिया है और अपने ख्यालात का इज़हार करेंगे कि इनके क्या इरादे हैं और आज के प्रोग्राम के लिए हवाले से अपने ख्यालात का इज़हार करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। मज़हर कम्बो पीपल्स एजुकेशन एम्प्लॉइज़ एसोसिएशन हैदराबाद के जो उनकी तरफ से आज ये प्रोग्राम मुनक्किद किया गया था और इस प्रोग्राम में हमने अपनी पाक फ़ौज, पाक आर्मी के साथ जो है वो इज़हार तशक्कुर का ऐलान किया था। तो जितनी भी असातिज़ा बिरादरी है, खाली असातिज़ा नहीं, एजुकेशन डिपार्टमेंट में जितना भी स्टाफ है, चाहे वो टीचर हैं, चाहे लोअर स्टाफ है, चाहे दूसरा हमारा स्टाफ है, वो सारा पाक फ़ौज के साथ है। पाकिस्तान फ़ौज को अगर कभी भी किसी भी लम्हे एजुकेशन डिपार्टमेंट की ज़रूरत होती है तो खाली टीचर नहीं, हमारे क्लर्क, हमारा लोअर स्टाफ और दीगर जितना भी हमारा स्टाफ है वो पाक फ़ौज के साथ एक ही नारा लगाएगा, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद। प्रोग्राम की ये इन्होंने कैसा पाया प्रोग्राम को, इस प्रोग्राम के बारे में आपके क्या ख्याल है? हैदराबाद में ये प्रोग्राम हुआ है इज़हार तशक्कुर पाक फ़ौज के हवाले से। पाक फ़ौज ने जो कारनामा अंजाम दिया, सर अंजाम दिया है, वो
صرف انڈیا کو جواب نہیں ہے، پھر پوری دنیا کے لیے جواب ہے کہ ہم اتنی طاقت رکھتے ہیں اور اتنا کچھ ہم کر سکتے ہیں کہ ہم پوری دنیا کو منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں۔ پاکستان صرف ایٹمی طاقت نہیں، لیکن پاکستان کے اندر میں ایک طاقت یہ ہے کہ اللہ اکبر کا نعرہ جو لگتا ہے وہ طاقت بھی ہے، اور یہ کہ ہم مرنے کے لیے بھی اب پاکستان کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ یہی فوج کا جو جذبہ ہے بہت بڑا اور بہت عظیم جذبہ ہے، جس کی وجہ سے پاکستان دنیا میں اپنا نام تقریباً بہت اونچا کر رکھا ہے۔ اور پاک فوج نے جو کارنامہ انجام دیا ہے، جس میں جو یہ فرانس کے طیارے تھے، جو فرانس بول رہا تھا کہ ہمارا کوئی اس چیز کو گرا نہیں سکتا، رافیل کو کوئی گرا نہیں سکتا، وہ پاکستان نے گرا کے یہ تقریباً ثابت کر دیا کہ ہم دنیا کے کسی بھی فوج کے ساتھ، کسی بھی ہتھیار کے ساتھ ایسے لڑ سکتے ہیں کہ ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں۔ اور انڈیا کو جو منہ توڑ جواب ملا ہے، اور انڈیا آج تو کیا صدیوں تک یاد کرتا رہے گا۔ صاحب اگر اللہ نہ کرے کبھی آرمی کو ہماری ضرورت پڑی تو ٹیچر برادری آپ کے ساتھ کیا کرے گی؟ ایک آواز پہ ہماری پوری ٹیچر رات کو کسی بھی ٹائم اگر آرمی کی آواز آئی تو ہم اپنے سر سے کفن باندھ کے ان کے ساتھ ہی رہیں گے اور ان کے ساتھ ہی چلیں گے، اور بارڈر میں ہم ان سے پہلے ہی ہوں گے اور اپنی جان بھی دے دیں گے۔ پاکستان ہمارا وطن ہے، اس وطن کے لیے ہم ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، پاک افواج کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔ آج کی اس تقریب کے رونما شہزاد شیخ صاحب ماشاءاللہ حیدرآباد ڈویژن کے چیف آرگنائزر ہیں، اور انہوں نے پہلا ہی پروگرام اتنا بڑا کرا ہے کہ آپ یہ دیکھیں، یہ ابھی تک پروگرام ختم ہو گیا ہے، مگر پروگرام کی گہما میں دیکھیں یہ حیدرآباد ڈویژن کے تمام اساتذہ، لطیف آباد آگے پیچھے جو اتنے حیدرآباد ڈویژن آتے ہیں سب سے وہاں آئے ہیں۔ تو شہزاد بھائی، آپ نے یہ پروگرام کر کے کیا محسوس کرتے ہیں اور کیوں کرا ہے آپ نے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں شہزاد شیخ، میرا مقصد پاکستان، میرا ایمان پاکستان، میرا دل پاکستان۔ تو میں پاکستان کے لیے جو جنگ ہوئی تو دنیا کو بتانا چاہتا تھا کہ ہم خاص طور پر ہمارے ایجوکیشن کے لوگ، جو ایجوکیشن کے میل اور فیمیل ہیں، وہ ہمارا میسیج آسانی سے گھر گھر پہنچا سکتے ہیں۔ اس لیے پروگرام انعقاد کیا گیا تاکہ ہم بتا سکیں کہ ہم ذوالفقار علی بھٹو کے وہ جیالے ہیں جو پاکستان کو کے لیے سوچنے والوں کے لیے بھی ان کے گھروں پہ گھس کر ان کو نیست و نابود کر دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور ہم انشاءاللہ یہ پروگرام اور میسیج اپنا انشاءاللہ گھر گھر پہنچائیں گے، اور ماشاءاللہ آج ہمارے اس پروگرام کی بدولت سے ماشاءاللہ بے شمار مقامات پر ہمارا میسیج ایک ایک گھر پہنچ جائے گا، میل اساتذہ کے ذریعے، میل فیمیل اساتذہ کے ذریعے۔ یہ بھائی ہم دکھا سکتے ہیں، ہمارے میڈیا کے دوست دکھا سکتے ہیں کہ ابھی بھی ماشاءاللہ ہماری ایک کثیر تعداد میں یہ خواتین موجود ہے، جینٹس موجود ہیں، جبکہ پروگرام کا اختتام کو کم سے کم میں سمجھتا ہوں آدھا گھنٹہ سے زیادہ ہو چکا ہے۔ بھائی اساتذہ کے لیے آپ کے لیے کیا حیدرآباد ڈویژن کے حوالے سے کام میں کیا کیا ڈیمانڈ ہے، کیا کرنا چاہتے ہیں آپ؟ انشاءاللہ اساتذہ چاہے پہ ایک گریڈ سے لے کے ایک گریڈ سے 16-17 گریڈ تک جہاں بھی بلکہ آگے بھی کے بھی اساتذہ افسران کے ساتھ ہیں ہم، اور انشاءاللہ ان کی تنخواہوں کے لیے ہم یہ مطالبہ کریں گے کم سے کم تنخواہ 30% کم سے کم کی جائے، کم سے کم تنخواہ 30%، کم وہ زیادہ برداشت نہیں ہوگی، کیونکہ ہمارے اساتذہ اس وقت پنجاب تک، وہ بھلے دیگر تنظیموں سے تعلق رکھتے ہیں لیکن پنجاب تک مارچ کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ اس کے حوالے سے ہم جلد ایک لائحہ عمل بنائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ شکریہ۔ ابھی ہمارے حیدرآباد سے ایک تعلق ہیں زین بھائی،